के अंदर। इसमें अजमत साहब एक बात जिस पे इस्लामाबाद का जब जलसा हुआ था उस वक्त की इंतजामिया पे तनकीद हुई, आपकी हुकूमत पे भी हुई, क्योंकि हमें पता है फैक्चुअली कि इंतजामिया हुकूमत के कहने पे ही अक्सर जो है वो काम कर रही होती है कि जलसे को इस तरह पाबंद कर देना कि 6 बजे ख़त्म करें, 7 बजे ख़त्म करें, और इस्लामाबाद में 7 बजे ख़त्म नहीं हुआ तो वहाँ पे आपने देखा फिर आप आमना सामना भी हुआ पुलिस और वहाँ पे जो कारकुनान मौजूद थे। ये हमने पाकिस्तान की सियासी तारीख में देखा नहीं। आप लोगों ने भी बहुत से जलसे किए, आपने पीडीएम जब बनी तब बड़े जलसे किए, तो ये क्यों ऐसा क्या हुआ मुख्तस के 6 बजे, मतलब स्कूल के टाइमिंग नहीं होते कि छुट्टी का टाइम है जलसा बंद, आज भी यही हुआ, जलसे में देर सवेर हो जाती है, आप लोगों को भी पता है, तो क्यों ये नया एक प्रेसिडेंट आप सेट करें जो कि शायद आगे लिए आपके लिए बड़ा तकलीफ दे हो? एक तो पॉलिटिकल पार्टियां जो है ना वो यकीनन वो जलसे करती हैं, उनके लिए जो है वो इतने शायद कंसर्न्स भी नहीं होते, लेकिन जब दहशतगर्द जलसे करते हैं, जो जुबान इस्तेमाल करते हैं, अभी आपने थ्रेट सुनाई है, खुद आपने अभी इंट्रो के अंदर जब आप बात कर रहे थे कि गौहर साहब क्या कह रहे हैं, फलाने क्या कह रहे हैं, और उसके बाद जब ये वो हो और इनका एक ट्रैक रिकॉर्ड जब मौजूद हो ना, फिर ये है कि इनके पास अपॉर्चुनिटी थी, कल इनकार कर देते, कह देते कि नहीं जी हमें आपकी जो है बातें मंजूर नहीं है। कल तो ये भी मान के गए हैं कि गंडापुर माफी मांगेगा मरियम नवाज से, अब इसमें मेरा क्या कसूर है, यही मान के गए थे ना। और दूसरी बात यह है कि आपकी इत्तला के लिए शहजाद, आपकी मालूमात, चूंकि आप जो है वो इस्लामाबाद या कराची में है, आपने शायद ऑडियो नहीं सुनी डीजे की, जो डीजे वहां इंतजाम करके बैठा हुआ था, वो मैं आपको भिजवा देती हूँ, कि जब टाइम खत्म हुआ हमने किसी को बंद नहीं कराया, डीजे को उन्होंने कहा गाना लगाओ, उन्होंने कहा जी टाइम खत्म हो गया, इसके बाद जो है वो मैं क्योंकि आपने मेरे रिपोर्टर को कोट किया इस बात पे कि कंटेनर्स नहीं मौजूद थे, रास्ते खुले हुए थे, तो हमारे रिपोर्टर्स ने ही ये बताया है कि पुलिस आ गई स्टेज पर, उन्होंने डीजे को कहा कि ये ऐलान करें कि जलसा आप खत्म करें 6 बजे। नो डीजे नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, इस बात पे हमारे रिपोर्टर गलत है। लेट मी कंप्लीट। पुलिस ने जाकर ये जरूर इंतजामिया को कहा कि जी आपका टाइम खत्म हो गया है, बराए मेहरबानी अपना जलसा वाइंड अप कर दें, और वो ये जो कानून जो है ये इसकी पाबंदी डीजे ने तो कर ली, लेकिन इनको जो है ये जो दहशतगर्द वहां इकट्ठे हुए थे, जिनका पूरा काम वहां से करना क्या था, स्टेज से खड़े होकर धमकियां देनी थी, गालियां देनी थी, बदजबानी बदकलामी करनी थी, और वो हम जाती उम्र जाएंगे, ये इनको शौक ही रहेंगे, ये इनको मैं बता दूं। आप कह रही है कि सियासी जमातों के लिए वक्त होता है जलसा करने का, हुकूमत है सोच समझ के बोले और सोच समझ के बात करें, इनको जितनी ढील दे दी है वो भी। आप कह रही है कि सियासी जमातों को जलसा करने की इजाजत हो सकती है, ये दहशतगर्द हैं। वैसे सैफ साहब क्या कहेंगे आप? वैसे साहब की बारी आ गई, उनको ही पूछ लें। जी वैसे सैफ साहब आवाज आ रही है आपको? जी उनको नहीं आएगी अब आवाज। बैरिस्टर सैफ साहब आवाज आ रही है आपको? आवाज भी नहीं आएगी इंशाल्लाह। मुझे अगर आप मौका दे तो मैं उनसे बात करने की कोशिश करता हूँ, फिर आपसे भी बात करूंगा। आवाज आएगी, मैं शहजाद इकबाल आपकी बात का जवाब दे सकता हूँ। मैंने आपके इसको कहा भी था आपके कोऑर्डिनेटर को कि मेरा पॉइंट मुझे करने दें। देखें मैं बदतमीजी का जवाब देने के लिए आपके स्क्रीन पे नहीं आया, लंबी जुबान मैं चाहता भी नहीं हूँ कि दोनों तरफ से आप उनसे मुखातिब हो, आपसे भी अर्ज करूंगा। वही मैं कह रहा हूँ ना, कहीं मुझे दहशतगर्द कहा जा रहा है, कहीं कहा जा रहा है मैं यहाँ हूँ नहीं, मैं कैसे नहीं हूँ, इसको क्या पता कि मैं कहाँ हूँ? डज शी नो माई वेयर अबाउट्स कि मैं कहाँ हूँ, कि ये पेशावर में बैठा हुआ। ये देखें ये तंजिया गुफ्तगू, ये मदारियों वाले अंदाज में बात करने से जो है आप आर्गुमेंट नहीं जीत सकते, आप दलाइल से बात करें। दलाइल ये है कि जहां पे मैं ये कह रहा हूँ हमारे लिए पहला कंटेनर जो खड़ा था वो हमारे रोकने के लिए सियाल मोड़ पे जो है इन्होंने वहां पे रास्ता रोका हुआ था, वहां से हमने हटवाया। उसके बाद जो मोटरवे है मेन मोटरवे पे, उसके बाद हम जब काला शाह टाकू हुआ यहाँ रास्ता बंद था। ये सब कुछ होता रहा है, ये सारी चीजें मॉनिटर होती रही हैं। ये नहीं है ये कैमरे वगैरह मौजूद हैं मोटरवेज के, अनलेस के ये उसको उसी तरह गायब कर रहे हैं जैसे 9 मई के कैमरे गायब कर दिए थे। अब रह गई बात हमारे जलसे की, जलसा हमने कर दिया, जबरदस्त जलसा हुआ है, लोग आए हैं तो बड़ी तादाद में आए हैं, और अगर हमें ये रास्ता ना रोकते और ये 6 बजे का वो क्या कहते हैं टाइम पीरियड ना लगाते और इतनी वो कारकर्दगी का मुजाहरा ना करते कि पुलिस के सिपाहियों को जाके स्टेज पे बिठा दिया, ये सियासी जलसों में ऐसा कभी नहीं हुआ। अब मुझे दहशतगर्द कहना, दहशतगर्द कहो, मैं तुम्हारे लीडरों को चोर कहूंगा, तुम्हारे लीडर चोर हैं, एवन फील्ड के अपार्टमेंट इनका बाप खरीद सकता था। अच्छा बदतमीजी मुझे भी आती है, लेकिन मैं बदतमीजी आपके प्रोग्राम में करने से टकराने की कोशिश कर रहा हूं। मैं नहीं चाहता यो, इसलिए मैं आपसे सवाल करूंगा, आप इस सवाल का जवाब दे दें। अब क्योंकि तकारीर वहां पे हो नहीं सकी जो मरकजी रहनुमा है, तो वे फॉरवर्ड क्या है वो तो आज हमें पता नहीं चला कि अब अगला क्या सियासी अमल होगा तहरीक इंसाफ का। जी तहरीक इंसाफ का सियासी अमल बिल्कुल होगा, जारी रहेगा। हम इंशाल्लाह और भी जलसे करेंगे, हम बार बार करेंगे, अपना मौके अवाम के सामने पेश करेंगे। और इनको पता है
کہ 8 فروری کو عوام نے ان کو کون سا کیا جواب دیا تھا. 8 فروری یہ سارے چور بیٹھے ہوئے, ان کا تو میاں نواز شریف جو ہے وہ ہارا ہوا ہے ایک خاتون سے. یہ تو سارے چور ہیں, کسی کا بھی جو ہے وہ ووٹ نہیں ہے. فارم 47 کی تو یہ پیداوار ہے, اور کس منہ سے یہ یہاں آ کر بات کرتے ہیں اور دوسروں کو دہشت گرد کہتے ہیں. آپ کے اپنے دور میں اس مسجد میں کیا ہوا منہاج القرآن میں, آپ نے تو پریگننٹ عورتوں کو گولیاں مار دی تھیں. دہشت گردی اور کیا ہوتی ہے؟ یہ فضول قسم کے آرگومنٹ کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. اگر جلسے پہ بات ہے, جلسہ ہم کریں گے. آج کچھ تقاریر بھی ہوئی ہیں اور اس پہ بھی ایک اعتراض حکومت کی طرف سے آیا ہے, کیونکہ دیکھیں ایک تو حکومت پہ یہ تنقید ہو رہی ہے کہ وہ قانون سازی کے ذریعے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں کرنا چاہتے. کل پریکٹس اینڈ پروسیجر جو یہ خود لے کر آئے تھے اس میں ایک ترمیم کر کے اس کو انیفیکٹو بنا دیا ہے. لیکن آج جو لینگویج استعمال کی گئی ہے لطیف کھوسہ صاحب کی طرف سے, خود ایک بڑے منجے ہوئے وکیل ہیں, انہوں نے جس طریقے سے مخاطب کیا چیف جسٹس آف پاکستان کو او اے کر کے, میں تمہیں نہیں مانتا. مطلب ایک طرف سے حکومت کو آپ تنقید کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ آئینی ترمیم لانا چاہتے ہیں تاکہ عمران خان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو, پی ٹی آئی پہ پابندی ہو, لیکن آپ کے بھی جو شرکا ہیں ان کو بھی تو چاہیے کہ کم سے کم جو تہذیب کا دامن ہے وہ تو سامنے رکھے نا. چیف جسٹس سے مخاطب کریں, تنقید کریں, وہ تو حق ہے سب کا, لیکن اس انداز میں تنقید. دیکھیں کورٹ میں کیا ہوا شہزاد اقبال, آپ خود سمجھدار آدمی ہے یار. کورٹ میں کیا ہوا, کسی وکیل نے جج کو کیسے ایڈریس کیا, وہ کورٹ کا انٹرنل معاملہ ہوتا ہے, اور کورٹ کے پاس اپنا ڈیکورم مینٹین کرنے کا بھی اختیار ہے. اور اگر کوئی وکیل جو ہے وہ کسی جج کی کریڈیبلٹی کو کویسچن کرتا ہے تو اس جج کو بھی سوچنا چاہیے کہ کیوں کوئی وکیل جو ہے وہ کھڑے ہو کے مجبور ہو کر آپ کو اس طرح کی باتیں سنا رہے ہیں. لطیف کوسہ صاحب ایک سینئر وکیل ہیں, بڑے عہدوں پہ فائز رہے ہیں, وہ کوئی ہر جج کے سامنے تو ایسی بدتمیزی نہیں کرتے. جس کی بدتمیزی کا ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے آپ ان کے بارے میں تو کہہ سکتے ہو, لیکن جن کا نہیں ہوتا تو وہ اگر کہنے پہ مجبور ہو رہے ہیں تو کچھ ہے نا, کوئی وجہ ہوگی, لیکن وہ وجہ وہی بہتر بیان کر سکیں گے. میں ان کے بہاف پہ نیچرلی آپ کے سامنے دلائل نہیں دے سکتا, لیکن یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آئینی ترمیم جس طرح کی گئی, رات کے اندھیرے میں جس طرح کا ڈاکہ مارنے کی کوشش کی گئی آئین پر, وہ ساری دنیا کے سامنے ہے. آپ کا میڈیا بھی چیخ رہا ہے, اور اس ملک کا ہر بڑا آدمی اور ہر سمجھدار آدمی یہی کہہ رہا ہے کہ دھوکہ دینے کی کوشش کی گئی, اور صرف مقصد سیاسی پوائنٹ سکورنگ تھا, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا. جی عظمت بخاری صاحبہ, تو تحریک انصاف تو مطمئن ہے کہ ہم آگے بھی جلسے کریں گے, سیاسی عمل ہمارا کنٹینیو رہے گا. آج کا جلسہ بھی ان کے مطابق کامیاب تھا اور انہوں نے جلسہ کر لیا ہے. اس پہ میں صرف مسکرا سکتی ہوں, پھر کچھ کہوں گی تو بیرسٹر صاحب ریس ہو جاتے ہیں اور ان کو غصہ چڑھ جاتا ہے. ابھی انہوں نے جو ہے وہ کتنے تمیزدار ہیں اور کتنی خوبصورت اور شائستہ زبان انہوں نے استعمال کی ہے, یہی ان کا ٹریک ریکارڈ ہے اور یہی ان کی اصلیت ہے. اچھے سے اچھا بندہ بھی جو ہے نا وہ پی ٹی آئی میں جا کے بدتمیز نہ ہو, اور جو ہے وہ دلائل کس کے پاس ختم ہوئے. میں نے تو پوچھا تھا کنٹینر پہ شیشہ کون سا لگا ہوتا ہے, ابھی نہیں پتا. آپ سے ہم نے بدتمیزی سیکھی ہے اور ہم آپ کو فالو کرتے ہیں. آپ ہمارے لیے ایک بڑی اعلیٰ مثال ہو بدتمیزی کی. آپ دونوں سے میں نے پہلے بھی ریکویسٹ کی تھی, آپ مجھ سے مخاطب ہو, اب آپ پرسنل اگر دلائل کوئی نہیں ہوتے, صرف بدتمیزی کی وجہ سے آپ اس کرسی پہ بیٹھی ہو, ورنہ تو آپ اس وکیل کی بیٹی ہو جس نے میں یہ نہیں کنٹینیو کر سکوں گا شو اس طریقے سے. بیرسٹر سیف صاحب, میں نے آپ کا موقف لیا, آپ ان سے بھی لینے دیجئے موقف. کیوں بٹھایا اس کے ساتھ؟ بیرسٹر سیف صاحب, مجھے ان سے بھی موقف لینے دیجئے. بخاری صاحبہ لاسٹ کامنٹ کر دیجئے, مجھے پھر سیگمنٹ کلوز کرنا ہے. جی نہیں, آپ دیکھ رہے ہیں اس کی زبان, اور یہ ابھی دے رہا تھا مجھے. میں آپ سے پہلے بھی کہتا, آپ مجھ سے مخاطب ہو, آپ پھر جو ہے ان سے ڈائریکٹ الجھیں گی تو پھر یہی ہوگا معاملہ. میں نہیں چاہتا یہ ہو میرے شو پر. نہیں تو آپ نے کو کیوں بلایا, آپ مجھ سے علیحدہ بات کر لیتے. میں نے تو کہا بہتر یہی ہوتا میرے خیال سے کہ اگر آپ دونوں آپس میں ریسپیکٹفلی نہیں بات کر سکتے اور آپ کو نہیں احساس ہے کہ آپ ایک ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے گفتگو کر رہے ہیں جو کہ ہزاروں کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں, تو پھر میری غلطی ہے شاید اس میں. بالکل ہے, آپ کی غلطی ہے, مجھے بھی یہی لگ رہا ہے. بہت شکریہ.